Assalamu alaikum students, how are you? I hope you all are fine. I am here, your English teacher Ash, and today I will teach you the second half of section 1 Frogs in the Fountain. So come and let's start our first chapter's second half. जी तो we was on the सीन डैट ग्रैनी ने अपने गार्डन में काफ़ी सारे मैरीगोल्ड सजाए हुए थे क्योंकि उनका ख़्याल था कि इनकी वजह से स्नेक्स नहीं आते। मे बी सो हो सकता है कि ऐसा हो, बट आई डोंट रिकॉल एवर सीइंग अ स्नेक इन ग्रैनीज गार्डन ऑल्दो आई डिड सी देम एल्सवेयर। हो सकता है कि ऐसा हो, लेकिन मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने ग्रैनी के गार्डन में कभी कोई स्नेक देखे हों। हाँ, ये हो सकता है कि वो कहीं और हों, कहीं और घर की किसी और जगह या घर से कहीं और बाहर मौजूद हों जो कि ग्रैनी चाहती हूँ कि वो अंदर ना आ सकें। However, taham, we did have plenty of frogs thanks to the disused fountain installed by my grandfather but neglected after his death. जबकि हमारे यहाँ मेंढक बहुत ज़्यादा तादाद में थे थैंक्स टू द डिसयूज्ड फाउंटेन, उस बग़ैर इस्तेमाल शुदा तालाब में जो कि किसने बनवाया था, मेरे ग्रैंडफादर ने। हाँ जी, ऑथर के ग्रैंडफादर ने जो तालाब बनवाया था उसमें ढेर सारे फ्रॉग्स मौजूद थे बट निगलेक्टेड आफ्टर हिज डेथ, लेकिन उस फाउंटेन को नज़रअंदाज कर दिया गया उनकी वफ़ात के बाद, ग्रैंडफादर की वफ़ात के बाद। ठीक है। द फाउंटेन हैड नॉट फंक्शनड फॉर अ कपल ऑफ ईयर्स। जी, तो तालाब को कुछ सालों से इस्तेमाल नहीं किया गया था, बट द लिटिल रिजर्वायर इन विच इट स्टूड हैड फिल्ड अप विद रेन वाटर एंड वॉज नाउ कवर्ड विद वाटर लिलीज। लेकिन ये छोटा तालाब जो कि अब भर चुका है बारिश के पानी से, और इसके ऊपर वाटर लिलीज़ जो कि पानी में वाइट कलर के फूल बनते हैं वो ग्रो कर चुके हैं। ठीक है। वन डे, एक दिन, आफ्टर एन एक्सपीडिशन टू द कैनाल हेडवर्क, एक दिन कैनाल हेडवर्क से काम से वापसी पर, आई ब्रॉट होम, मैं घर लेकर आया, सम स्मॉल फ़िश, कुछ छोटी मछलियाँ, इन अ बकेट, एक छोटी सी बकेट में जिसमें पानी था और मछलियाँ मौजूद थीं, एंड इंट्रोड्यूस दैम टू द लिली पॉन्ड, और उसी लिली पॉन्ड में, उसी तालाब में मैंने उनको गिरा दिया। I had not paid much attention to the tadpoles swimming around in the bucket. हाँ जी, मैंने इस तरफ ध्यान नहीं दिया कि उसी बकेट के अंदर कुछ मेंढक के बच्चे भी तैर रहे थे। Well, अच्छा, the fish died as they were used to fresh running water and not stagnant water. हाँ जी, मछलियाँ मर गईं क्योंकि उनको आदत नहीं थी गंदे पानी में ग्रो करने की, सर्वाइव करने की। लेकिन जो टैडपोल्स थे, बट द टैडपोल्स डिड वेरी वेल, लेकिन टैडपोल्स को आदत थी गंदे पानी की तो वो वहाँ ईजिली सर्वाइव कर पाए। एंड बिफोर लॉन्ग वी हैड फ्रॉग्स स्लीपिंग ऑल ओवर द प्लेस, और जल्द ही हर तरफ फ्रॉग्स ही फ्रॉग्स हो गए। वेरी सुन द फ्रॉग्स मल्टीप्लाइड, बहुत जल्द उनकी तादाद बढ़ती चली गई। They would come into the veranda at night and keep us awake with their incessant singing and warbling. हाँ जी, वेरेंडा जहाँ पर वो सोते थे रात के वक्त, वो फ्रॉक्स वहाँ पर आते थे और अपनी नेवर स्टॉपिंग सिंगिंग से उनको परेशान करते थे। I can't sleep a wink, complained Aunt Mabel, who was sensitive to noise and allergic to chores made up entirely of brass singers. ओके, तो आंट मैबल ने शिकायत की कि मैं एक आँख ना सो पाई। ठीक है, क्योंकि वो आवाज़ों से और नॉइसेस, जो इस किस्म की फ्रॉक्स टाइप आवाज़ें थीं, उनसे काफ़ी चिढ़ती थीं। जी, तो आगे क्या हुआ? दे आर सराउंडिंग यू। ओके, मैंने कहा, ऑथर ने कहा कि आंट मैबल, वो आपकी तारीफ़ करते हैं। इट वॉज़ अ लॉन्ग टाइम सिंस एनीवन हैड सराउंडेड आंट मैबल। काफ़ी अरसा हो गया था कि कभी किसी ने आंट मैबल की इस तरह तारीफ़ की हो। जी, आंट मैबल कन्फर्म्ड स्पिंस्टर इन अर्ली 40s। हाँ जी, वो अपने इब्तदाई 40 सालों में बिल्कुल कंवारी रहीं। ठीक है। हाँ, दे विल गो अवे वंस द रेन्स फिनिश, सेट ग्रैंड होपफुली। हाँ जी, ग्रैनी ने बहुत उम्मीद के साथ कहा कि आंट मैबल को कि ये चले जाएंगे जब बारिश ख़त्म होगी। जी, बट दे डिड नॉट गो अवे, लेकिन वो कभी ना गए, लेकिन वो ना जा सके। वन डे, एक दिन, स्क्रीम्स केम फ्रॉम द बाथरूम, बाथरूम से चिल्लाने की आवाज़ आई।
آنٹ میبل اسکریمنگ فار ہیلپ، آنٹ میبل مدد کے لیے پکار رہی تھیں. گرینی دا خانسامہ اینڈ آئی رین ٹو ہر ایڈ، میں، خانسامہ اور گرینی ہم سب ان کی مدد کے لیے بھاگے. اینڈ ڈسکورڈ، اور ہمیں پتہ چلا، ڈیٹ دا کاز آف ہر ڈسٹرسٹ واز اے لارج فراگ سوئمنگ اراؤنڈ ان دا پورٹ. ان کی جو پریشانی کی سب سے بڑی وجہ تھی وہ ایک بڑا سا مینڈک تھا جو کہ پورٹ جس میں پانی ڈالتے ہیں استعمال کے لیے باتھ روم میں، اس میں تیر رہا تھا. یا پھر آپ پورٹ سے مراد یہ بھی ہے کہ یہ کموڈ کے اندر جو پانی ہوتا ہے اس کے اندر تیر رہا تھا. ٹھیک ہے. آئی پل دا فلش چین، ہاں جی کموڈ کے اندر ہی وہ تیر رہا تھا. آئی پل دا فلش چین، میں نے فلش کی چین کھینچی. دیر واز اے لانگ گرگلنگ ساؤنڈ، اے کمبینیشن آف فراگ اینڈ فلش. ہاں جی گرگلنگ ساؤنڈ کون سی ہے؟ فراگ اور فلش کی جو آوازیں مکس ہوتی ہیں وہ آواز بنتی ہے گرگلنگ ساؤنڈ. اوکے. اینڈ آؤٹ جمپ دا فروگ، اور ایک فروگ جمپ کر کے باہر آیا. اسٹریٹ انٹو آنٹ میبلز آرم، آنٹ میبلز کے بازوؤں پر. شی لیفٹ فار لکھنؤ دیٹ ڈے، اسی دن وہ لکھنؤ کے لیے وہاں سے چلی گئیں. سینگ شی وڈ بی سیفر ان اے زو ویئر ہر کزن واز دا سپرنٹینڈنٹ. ہاں جی یہ ان کا کہنا تھا کہ میں زو جا رہی ہوں، لکھنؤ زو جا رہی ہوں جہاں پہ میرے کزن سپرنٹینڈنٹ ہیں، تو وہ میرا بہت خیال رکھیں گے اور میں وہاں ایزیلی رہ پاؤں گی. Well, اچھا. Granny hired some laborers to empty the lily pond and round up as many frogs as they could. ہاں جی گرینی نے کچھ لیبررس کام کرنے والے ہائر کیے جنہوں نے للی پونڈ کو صاف کیا اور فراگس کو وہاں سے دور لے جانے کا ارادہ کیا. They were put into baskets، ان کو باسکٹس میں ڈالا گیا. and taken to some mysterious destination، mysterious پراسرار ڈیسٹینیشنز، منزل راستوں پر ان کو پھینکنے کے لیے لے جایا گیا. Perhaps شاید they have been exported to China. I mused، میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے، اندازہ لگایا میں نے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کو چائنا کے حوالے کر دیا جائے، ایکسپورٹ کر دیا جائے. اور ایون ٹو فرانس، یا فرانس کو. they eat frogs there don't they، وہ وہاں پر فراگس کھاتے ہیں کیا نہیں کھاتے؟ only the legs said granny، گرینی نے کہا کہ نہیں بیٹا، they just eat their legs، okay، وہ جسٹ ان کی ٹانگیں کھاتے ہیں. but they had not been exported، لیکن ہم ان کو ایکسپورٹ نہیں کر سکتے. The Khansama told me later that the baskets had been opened and dumped near a pond behind the railway station, and before long they were all over the station, waiting rooms, platforms, until the station master had a brilliant idea. Okay. خانسامہ نے کیا بتایا کہ ہم ان کو فراگس کو باسکٹس میں ڈال کر ریلوے اسٹیشن لے گئے، اور ریلوے اسٹیشن پر ہر طرف پلیٹ فارمز پر، ویٹنگ رومز پر، ہر طرف جو ہے وہ فراگس ہی فراگس پھیل گئے. تو اسٹیشن ماسٹر جو کہ وہاں موجود تھے ان کے مائنڈ میں ایک بریلینٹ شاندار آئیڈیا آیا. He had the frogs rounded up by a number of street urchins who wanted to make a little pocket money. He then had them packed firmly into several well-ventilated boxes. پہلے تو انہوں نے ان فراگس کو شرارتی بچوں کے حوالے کرنے کا سوچا. پھر کیا ہوا؟ پھر ان کو پیک کیا گیا وینٹیلیٹڈ باکسز میں، ہوادار ڈبوں میں، جہاں پہ ان کو سانس لینے میں مسئلہ نہ ہو. The crates were labeled لکھنؤ زو. ہاں جی کریٹس جو ریلوے کے ڈبے تھے وہ لکھنؤ زو کی طرف جو جا رہے تھے. اٹینڈنٹ سپرنٹینڈنٹ صاحب اینڈ ڈسپیچڈ از اے فری گفٹ. ہاں جی اٹینڈنٹ سپرنٹینڈنٹ صاحب نے کیا کیا کہ ان کو پیک کروا دیا لکھنؤ زو بھجوانے کے لیے تحفے کے طور پر. A zoo is the best place for creatures great and small، opened اور philosophical station master. ہاں جی ہمارے مفکرانہ اسٹیشن ماسٹر کا کیا خیال تھا کہ زو ہی وہ جگہ ہے ان عظیم اور چھوٹی مخلوق کے لیے جہاں پر یہ بہت خوش رہ سکتی ہیں. ٹھیک ہے. who had previously sent them a consignment of stray station dogs، جنہوں نے پہلے بھی کچھ ایسے ہی چھوٹے اینیملز، کوئی چھوٹی چیزیں جو ہے وہ حوالے کی تھیں. اسٹرے اسٹیشنز جو آوارہ کتے ہوتے ہیں اسٹیشنز پر گھومتے ہیں ان کے حوالے کی تھی. یعنی کہ پہلے بھی وہ ایسے کام کرتے ہیں. تو اس دفعہ فراگس کے ساتھ انہوں نے کیا کرنے کا سوچا کہ ان کو لکھنؤ زو بھجوا دیا جائے. اوکے. Now we have completed our first chapter, Frogs in the Fountain. Okay, read it
and remind it the whole translation of the first chapter. So students, I will meet you in my next video with words meaning and question answers of first chapter, frogs in the fountain. So stay tuned